हमारे साथ SHO शरकपुर शरीफ खुरम शहजाद डोगर मौजूद है। वो कहता है कि बच्ची आई, उसने आके कहा कि मेरे कजन की शादी है, मुझे पैसे दे दो, मेरे साथ चाहे गलत काम कर लो। फिर अगले दिन आ गई, मैंने घर में ही उसके बकौल उसने अपनी एक छोटी सी अताई डॉक्टर की दुकान या जो भी एक सेटअप बना रखा है, तो वहाँ पे वो दोबारा बच्ची आई है और उसने इसे ऑफर करवाई है और फिर इसने एक ही बार उससे ये इसके मुताबिक कि उसकी रजामंदी के साथ उसे इसने 50 रुपए भी दिए हैं। और फिर वो नेक्स्ट आई है कि मुझे नहीं आ रहे जो होते हैं खवातीन के पीरियड, और उसके बाद ये चली गई है। सिर्फ 2 मुलाकातें। ये सच बोल रहा है? असल हकाइक हैं क्या? नहीं ऐसे नहीं है। ये मतलब बच्ची के साथ इसने मुतअद्दिद बार किया है, तो मुतअद्दिद बार। हाँ, और क्योंकि बच्ची बेसिकली थोड़ी सी दिमागी तौर पे कमज़ोर थी, उसको नहीं पता था कि ये मेरे साथ क्या कर रहा है, या तो अगर वो मुकम्मल मतलब एक एक्टिव बच्ची होती तो फिर हो सकता है वो शोर डालती या कुछ इसको रजिस्ट करती। लेकिन ज़ाहिर है इसको फिर ये एक उस्ताद भी था, उसको साथ पढ़ा भी रहा था, तो इसलिए बच्ची इसके झांसे में आ गई और ये उसके साथ इसने ये किया, ज़्यादा दफ़ा किया, और इसी वजह से वो अभी तो ये मौलाना साहब पकड़े गए हैं ना, तो अभी तो सारी बात सामने आ गई है। अब इस तरह के जो बंदे होते हैं ये बड़ा मतलब मेंटली स्ट्रॉन्ग होते हैं, और ये हो सकता है इससे पहले पता नहीं कितनी बच्चियों पे या बच्चों पे अटेम्प्ट कर चुके हों। वो पूछा भी है, लेकिन वो इनकारी है। वो अब तो नहीं मान रहे, हमारे पास भी नहीं मान रहे थे। जब हमने उसके सामने सारे शवाहिद सबूत उसका जो पोस्टमार्टम सारा कुछ रखा, फिर इन्होंने तस्लीम किया। शुरू में तो इन्होंने यही कह पाते हैं कि मुझे नहीं पता था, लेकिन फिर इन्होंने सारा बताया कि इस तरह करके मैं इनके साथ मेरा बन गया था। ये बच्ची मेरे पास आती थी, 2-2 3-3 घंटे मेरे पास उधर रहती थी, तो पढ़ाई के वजह से। तो उसके बाद फिर इन्होंने, अब जाहिर बात है अब तो फिर उसने अपना जुर्म छुपाने के लिए या अपने आप को बेगुनाह बनाने के लिए उसने मुख्तलिफ बातें तो करनी है, लेकिन जो असल बात है वो यही है। कैसे आपके नॉलेज में आया, दरखास्त मौसूल हुई और किस तरह से कार्रवाई का आगाज़ किया? जी, ये हमें 15 पे बेसिकली कॉल मसूल हुई। हमें 15 पे कॉल आई कि एक लड़की को जो है ना पॉइजन कर दी गई, उसको जहर दे दिया गया और उसकी डेथ हो गई है, तो पुलिस मौके पे आए और देखी। सही। बंदा जो था, जिस कॉलर था, वो अननोन था, उसने अपनी आइडेंटिटी नहीं बताई। तो हम 15 पे हज़ार हमारा रिस्पांस होता है पुलिस का, हमारा रिस्पांस हुआ, हम पहुँचे वहाँ पे। जब हम वहाँ पहुँचे तो देखा कि लड़की का, एक लड़की है 23-24 साल की, उसका जनाजा तैयार है, लोग जनाज़गाह में इकट्ठे हैं और उसका जनाजा होने वाला था। हमने वहाँ पे जाके मौके पे उनको पूछा, उसके पेरेंट्स को, कि इसकी डेथ कैसे हुई। पहले उन्होंने कहा कि जी इसको टीबी थी, टीबी की वजह से इसकी डेथ हो गई। हमने कहा अगर टीबी थी तो इसकी कोई एक मेडिकल हिस्ट्री होगी, हमें वो दिखाएं, इसके कोई मेडिकल हिस्ट्री, इसके कागजात। सही। उन्होंने कहा कि जी नहीं, वो तो हमारे पास नहीं है। हमने कहा कि जी हमें ये इत्तला मिली है कि इस लड़की को मारा गया है, सुसाइड है, तो केस है, तो इसको हम ऐसे नहीं आप इसको दफनाने देंगे। वहाँ पे पोस्टमार्टम होगा, इसको हम लेके जाएंगे, कार्रवाई करेंगे। उसके पोस्टमार्टम के बाद पता चलेगा इसकी काज ऑफ डेथ की। असल हकाइक सामने आएंगे। वहाँ पे मौलवी साहब खड़े थे, वो कह रहे थे कि नहीं, औरत के जनाजे का जल्दी हुक्म है, इसको जल्दी जल्दी दफनाएं। हमने कहा कि नहीं, हम इसको ले आए लड़की को। 15 की जो कॉल मसूल हुई वो किसी मतलब अहले इलाका किसी बंदे ने इतला दे दी। सही। अजीजों ने नहीं दी, उनके बुरसा लवाइकीन ने नहीं दी। तो जब हम उसकी डेड बॉडी को लेके आए, थाने में आए, तो फिर मैंने उसके पेरेंट्स को पूछा कि आप हमें सही बात बता दें, असल मसला है। उन्होंने कहा कि जी हम सिर्फ अपनी इज्जत की वजह से, कि हमारी बदनामी ना हो, तो हम खामोश थे, तो अब हम आपको असल बात बता देते हैं। सही। कि असल बात यही है कि जी हमारी जो बेटी थी ये ज़हनी तौर पे थोड़ी सी कमज़ोर थी, तो इसको एक कारी साहब जुल्फ़कार साहब आते थे हमारे मोहल्ले में, तो वो बच्चों को कुरान पाक भी पढ़ाते थे और साथ में अताई डॉक्टर भी थे, तो हम उनके पास उसको भेज देते थे। हमें नहीं पता था कि ज़ाहिर है गरीब लोग थे बहुत ही, तो उनको इतना नहीं पता था कि को एक जो है गांव में या हमारे देहात में अभी भी समझा जाता है कि जो एक आलिम दीन है, कुरान पाक पढ़ा रहा है, वो एक बड़ा बरगज़ीदा आदमी है, बड़ा नेक आदमी, और लोग उस पर ब्लाइंड ट्रस्ट करते हैं, ये है। तो वो बच्ची के साथ उसने कैम कर लिए, वो जो मौलवी था। उसके बाद बच्ची क्योंकि ज़हनी तौर पे कमज़ोर थी, उसको नहीं पता चला कि वो प्रेग्नेंट हो चुकी है। सही। तो बच्ची जब प्रेग्नेंट हो गई, जब उसको पता चल चुका था मौलवी साहब को, उसने खुद से ही उसको कोई इसकाते अमल की दवाइयाँ देनी शुरू कर दी। सही। ज़ाहिर वो ताई था, कोई प्रोफेशनल था नहीं, वो जैसे जैसे कोई उसको पता चलता तो मेडिसिन तजर्बात उसको करना शुरू किया। बच्ची की तबीयत ख़राब हुई, पेरेंट्स उसको लेके एक जो मुकामी कोई ताई थी उसके पास लेके, उन्होंने बताया कि ये बच्ची तो हामला है,
صحیح. تو ان کے تو وہ پاؤں تلے زمین نکل گئی کہ بچی ہماری کیسے حملہ ہو گیا. کیسے ہم لوگ. لیکن اس دوران وہ کیونکہ میڈیسن دوائیاں کافی زیادہ وہ لے چکی تھی تو وہ ان کی نہ مطلب طبیعت نہ سنبھل سکی اور اس کی بیچاری کی ڈیتھ ہو گئی. پیرنٹس نے سوچا کہ اس سے جب محلے والوں کو گاؤں والوں کو پتہ چلے گا تو بدنامی بڑی ہوگی کہ جی یہ اس وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو وہ فوری طور پہ انہوں نے اس کو دفنانے کا فیصلہ کیا. جو فیملی ہے یہ ملزم کی وہ فیض آباد میں رہتی ہے. اس کے بچے ہیں 2 بیٹی ہیں 2 بیٹے ہیں 4 بچے ہیں اور شادی شدہ ہے. بڑی بیٹی کی عمر بھی 22 سال ہے. اس نے اپنی ہم عمر بیٹی کی ہم عمر تقریباً یہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا. اور بعد ازاں وہ کہتا ہے کہ اس کے گھر والے بھی فیض آباد گئے, اس کی وائف کو کہا کہ یہ سب کچھ ہوا ہے اور آپ کا شوہر اس میں انوالو ہے. اور ایسے اس میں بھی کوئی حقائق ہیں یا کوئی گھر والوں کو پہلے گھر والوں کو اس دن پتہ چلا جس دن وہ اس کی طبیعت زیادہ بگڑی اور وہ لے کے گئے ہیں کیونکہ گھر والے اس کے بالکل ان پڑھ اور بالکل غریب لوگ تھے. وہ ان کو پاس نہ تو کوئی اسپیشلائزڈ کوئی اس کا ٹریٹمنٹ کروانے کے پیسے تھے, نہ ان کے پاس ریسورسز تھے, نہ ان کے پاس علم تھا. ان کے 1-2 بچے اور بھی اب نارمل اسی طرح کے تھے. کمزور بچے جس طرح وہ ہوتا ہے کہ جینیٹیکلی کوئی پرابلم آ جاتی ہے ان بچوں میں تھی. تو اس لیے جب وہ بچی کو لے کے گئے تو انہوں نے بتایا کہ یہ پریگننٹ ہے. بچی خود بھی نہیں بتا سکی کہ مجھے یہ مسئلہ ہے. تو بیسیکلی تو یہ اس کے دماغی طور پہ کمزور ہونے کا فائدہ اٹھایا ہے انہوں نے, جو بیسیکلی استاد کے روپ میں انہوں نے یہ سکھایا نا کہ ہمارے لوگ جو بندہ دینی تعلیم دے رہا ہوتا ہے اس کے اوپر بلائنڈ ٹرسٹ کرتے ہیں, اس کو بالکل اس کی کویسچن نہیں کرتے کہ یہ اس طرح کا بھی ہو سکتا ہے, نہ اس کے بارے میں سوچتے ہیں. لیکن ایسے متعدد واقعات آپ کی نظر سے بھی گزرتے ہیں کہ جب امام مسجد بچوں کے ساتھ اس طرح کے جنسی فعل میں ملوث پائے گئے ہیں. تو یہ ایک ہے بھی ہے خیر کہ جو بندہ دینی تعلیم اور جس کے پاس دینی علم ہوتا ہے اس کی رسپیکٹ زیادہ کرتے ہیں. ہماری سوسائٹی میں ہے تو اور مسلمان ہم کرتے بھی ہیں سارے لوگ, لیکن جو اتنا ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے آج کل کے دور میں. جب آپ تو کبھی بھی بلائنڈ ٹرسٹ کسی پہ نہ کریں. اس میں یہی بات ہے کہ یہ ہمیشہ اپنے بچوں کو جب بھی کسی کے پاس بھیجیں اور خاص طور پہ تنہائی میں جب بھیجتے ہیں تو اس کو آپ فالو اپ ضرور کریں, اس پہ نظر ضرور رکھیں. کسی کے اوپر اس معاملے میں آپ بلائنڈ ٹرسٹ نہ کریں. جو مولوی صاحب کہتے ہیں کہ جلدی دفنائیں, وہی بیسیکلی وہ خدائی بندہ تھا جو مولوی تھا جس نے یہ سارا. اچھا وہی نماز جنازہ پڑھا رہا تھا. وہ جنازہ بھی پڑھاتا تھا نا, امامت بھی پڑھاتا تھا. اچھا وہ بچی کے بھی وہی نماز جنازہ پڑھا رہا تھا. اچھا جلدی دفنا دیں. تو لیکن ان کے گھر والوں کو یہ علم تھا, لیکن وہ خاموش تھے. پھر بھی خاموش تھے کیونکہ ان کا تھا ہوتا ہے کہ گاؤں میں جو بھی عزت کرواتا ہے اس کی رسپیکٹ زیادہ کی جاتی ہے. اچھا. اور وہ اپنے چپ تھے. لیکن پھر جب ان کو ہم نے کنونس کیا پھر انہوں نے اس کو FIR پہ آمادہ ہوئے, پرچہ دیا, پوسٹ مارٹم ہوا, پھر ہم نے ان کو اریسٹ کیا. اسی رات پھر ہم نے ریڈ کیا, یہ وہاں سے بھاگ گیا تھا. صحیح. اس کے بعد چلا پرچہ ہو گیا, پھر ہم اس کو اریسٹ کر کے آئے. پھر اس نے اپنا سارا یہ تسلیم کیا جرم کہ جی یہ میں نے اس طرح کر کے میرے اوپر شیطان کا جو تھا حملہ ہو گیا تھا, شیطان ہیوی ہو گیا تھا, شیطان کی وجہ سے میں نے یہ فیل سرزد کر. قرآن صاحب یہ بڑی عجیب و غریب سی بات ہے. ایک بچی کو پہلے تو زیادتی کا نشانہ بنایا اس نے, پھر اسقاط حمل ٹھہر گیا, اس کے بعد بھی وہ اس کی موت واقع ہو گئی اور پھر وہ نماز جنازہ کروانے لگ گئے اور قانونی کارروائی کی طرف نہیں آئے. اس پر آپ کیا کہیں گے, کیا وجوہات ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہے کہ ہمارے گاؤں میں یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ کسی کی لڑکی کے ساتھ کسی کے ساتھ جنسی تعلقات ہوں. اگر کسی کے بارے میں کسی گھر کے بارے میں ایسی بات نکل جائے تو لوگ 7 پشتوں تک اس کو نہیں چھوڑتے. صحیح. یہ چیزیں ہمیشہ گاؤں کی سوسائٹی میں ابھی بھی یہ باتیں ہوتی ہیں کہ جی اس فلاں بندے کی نسل میں اس کی دادی پردادی کے جنسی تعلقات ہوتے تھے, تو لوگ ان چیزوں کو چھپاتے ہیں. صحیح. تو کبھی بھی وہ ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہتے. وہ چاہتے ہیں کہ اگر یہ خاص طور پہ جو آنر کلنگ کا سب سے بڑا جو ریزن بھی یہی ہے کہ جو ہم نے ایک نام نہاد اپنی ناک اور عزت کو بچانے کے لیے ہم بچیوں کو جو ہمارے معاشرے میں مارا بھی جاتا ہے, اور ان کو ایسے جو کیسز ہوتے ہیں کوئی جو جن کا یہ شکار ہو جائے ان کو دبایا جاتا ہے.